अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हदीस शरीफ में आता है कि जब कोई शख्स अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान करता है तो उसको कुर्बानी के नतीजे में ये मिलता है कि जानवर के जिस्म पर जितने बाल हैं एक एक बाल के बदले में एक एक गुनाह माफ़ होता है। और अल्लाह ताला को इन 3 दिनों में कोई अमल खून बहाने से ज़्यादा महबूब नहीं होता। जितना ज़्यादा कुर्बानी करेगा उतना ही वो अल्लाह ताला के और ज़्यादा करीब होता है, इतना ही वो अल्लाह का और ज़्यादा महबूब बन जाता है। फरमाया कि जब तुम कुर्बानी करते हो तो जानवर का खून अभी ज़मीन पर नहीं गिरता, इससे पहले वो अल्लाह ताला के यहाँ पहुँच जाता है और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ तक़र्रुब का ज़रिया बन जाता है। लेकिन ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं? ये सारी चीज़ें इसलिए होती हैं कि जब अल्लाह ताला ये देखते हैं कि मेरा बंदा ये देखे बगैर कि ये बात मेरी अक्ल में आ रही है या नहीं आ रही है, चाहे मेरे माल में फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, इस चीज़ की परवाह किए बगैर जब ये समझ लेता है कि ये मेरे अल्लाह का हुक्म है तो फौरी तौर पर वो अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए जानवर के गले पर छुरी फेर रहा है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इसका ये अजीम अजर रखा हुआ है। लेकिन जो जो ईद उल अज़हा का मौका करीब आता जा रहा है, हर साल की तरह लोगों के दरमियान कुछ शुकूक व शुबहात को आम किया जा रहा है। सोशल मीडिया के ज़रिए जो है उनको लोगों तक पहुंचाया जाता है। 2 शुबहात ख़ास तौर पर पेश किए जाते हैं। उनमें से एक तो ये है कि भाई अगर अल्लाह तबारक व तआला जो है वो रहीम व करीम है तो फिर वो जानवरों के ऊपर इतने जुल्म को जायज़ क्यों रखते हैं। यानी उनका ये कहना है कि जानवरों को ज़िबाह करना ये बड़ा तकलीफ़ दह अमल है, लिहाजा जानवरों को तकलीफ़ नहीं दी जानी चाहिए, जानवरों पर जो है वो जुल्म नहीं करना चाहिए। देखिए, इस एतराज़ के कई जवाबात हैं। सबसे पहली बात कि मुसलमान एक अल्लाह ताला पर ईमान रखता है और साथ में इस बात पर भी ईमान है कि जो भी अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा वो किसी हिकमत के ख़िलाफ़ नहीं होगा। इसका सादा सा मतलब है कि जब अल्लाह ने जानवरों को पैदा किया और वो खुद उनको ज़बाह करने का हुक्म दे रहा है तो अब अल्लाह के हुक्म पर अमल करना ज़रूरी है। यानी अगर हम अल्लाह की इजाज़त के बगैर जानवरों को सताएं तो यकीनन जुल्म होगा, लेकिन अल्लाह की इजाज़त के बावजूद अगर हम हलाल जानवर को हराम कर दें या हराम जानवर को हलाल कर दें तो ये सबसे बड़ा जुल्म होगा। लिहाजा हम अगर ज़िबा करते हैं तो सिर्फ उस जानवर को करते हैं जिस जानवर के बारे में अल्लाह ताला हमें हुक्म देते हैं, जिस जानवर के बारे में अल्लाह ताला हमें इजाज़त देते हैं। इसी तरह देखें, जुल्म के मुख्तलिफ दर्जे होते हैं। कोई छोटा जुल्म होता है, कोई बड़ा जुल्म होता है, लेकिन जुल्म होने के एतबार से छोटा जुल्म भी जुल्म है और बड़ा जुल्म भी जुल्म है। अब आप जानवर को ज़िबा करने पर यह सवाल तो उठाते हैं कि ये जुल्म है, लेकिन क्या कभी तुम जानवरों की सवारी करने पर यह एतराज़ करते हो या जानवर के दूध निकालने पर यह एतराज़ करते हो? इसलिए कि आप तो जानवर की सवारी बगैर इजाज़त के कर रहे हैं, आप तो जानवर का दूध बगैर इजाज़त के ले रहे हैं। ऐसा तो नहीं होता कि आप जानवर से इजाज़त ले रहे हो कि जनाब मैं आपका दूध निकाल रहा हूँ, फिर वो गर्दन हिलाकर कहे कि जनाब हाँ हाँ ले लीजिए, आज दूध निकाल लीजिए। ऐसा तो नहीं होता कि आप किसी जानवर से इजाज़त लें कि हम आपकी पीठ पर सवारी कर रहे हैं। वहाँ पर भी तो तकलीफ़ दह अमल है, अगरचे छोटा है लेकिन तकलीफ़ तो वहाँ पर भी है। तो लेकिन सवाल ये है कि जब इस्लाम में ज़िबाह की बात आती है उस वक्त सारे एतराज़ात होते हैं, लेकिन इसके अलावा जो दूसरे लोग इन चीज़ों पर अमल करते हैं वहाँ पर यह एतराज़ क्यों नहीं किया जाता। इसी तरह एतराज़ करने वालों में से अक्सर लोग जो हैं वो अगले जन्म का अक़ीदा रखते हैं और उनका कहना है कि जिनके बुरे कर्म होते हैं, बुरे आमाल होते हैं, वो अगले जन्म में यानी जब दोबारा उनका जन्म होता है तो उनकी रूहों को जो है वो जानवरों के अंदर कैद किया जाता है। तो भाई अगर जानवरों के अंदर रूहों को कैद किया जाता है तो हम ज़िबा करके उनको मुक्ति दिला रहे हैं, तो इसमें क्या दिक्कत है? इसमें कौन सा जुल्म है? ये तो बड़ी खुशी की बात है और बड़ी रहीमाना बात है कि आप जो है रूहों को मुक्ति दिला रहे हो। इसी तरह ये भी देखें कि अल्लाह ताला ने जितनी भी मखलूक़ात पैदा की हैं उन सब में वो सारी चीज़ें मौजूद हैं जो उन मखलूक़ात के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन कोई ऐसी मखलूक़ आपको नहीं मिलेगी कि उसमें कोई ऐसी चीज़ ज़ायद है जो उसकी ज़रूरत की नहीं है और उसके किसी काम की नहीं है। इसी तरीके से आप इंसान पे गौर करें तो इंसान के 2 कान हैं, 2 आँखें हैं, 2 हाथ हैं, जो जो चीज़ें जितनी मिक़दार में होनी चाहिए थी वो उतनी ही मिक़दार में है। फिर आप इंसान के दांतों पर गौर करें, आप जानवरों के दांतों पर गौर करें तो आपको पता चलेगा कि जानवर जो होते हैं, जो घास खाने वाले जानवर हैं,
ان کے جو ہے چپٹے دانت ہوتے ہیں، ان کے نوکیلے دانت نہیں ہوتے۔ جو گوشت کھانے والے جانور ہیں ان کے جو ہے وہ نوکیلے دانت ہوتے ہیں۔ اور آپ انسان کو دیکھیں، انسان کے پاس نوکیلے دانت بھی ہیں اور چپٹے دانت بھی ہیں، تو پتہ چلا کہ انسان کی فطرت میں ہی گوشت خوری ہے۔ تو اگر انسان فطرتاً گوشت خور ہے تو فطرت ہی چاہتی ہے کہ انسان گوشت کھائے، پھر یہ ظلم کیسا؟ دوسرا اعتراض جو خاص طور پر مسلمانوں کی ہی ایک جماعت کرتی ہے، اور پھر نادانی اور لا علمی کی وجہ سے کئی لوگ بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ قربانی خواہ مخواہ رکھ دی گئی ہے، لاکھوں روپیہ خون کی شکل میں نالیوں میں بہہ جاتا ہے اور معاشی اعتبار سے نقصان دہ عمل ہے، کتنے جانور کم ہوتے ہیں جناب، فلاں فلاں معاشی نقصان ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ لہٰذا قربانی کرنے کے بجائے یہ کرنا چاہیے کہ وہ لوگ جو غریب ہیں، وہ لوگ جو بھوک سے بلبلا رہے ہیں، وہ لوگ جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، تو قربانی کرنے کے بجائے وہ روپیہ ان غریبوں کو دے دیا جائے تاکہ وہ اپنی ضرورتوں کو پورا کریں، یا اس سے یونیورسٹیاں بنائی جائیں، اس سے ہاسپٹل وغیرہ بنائے جائیں۔ یہ پروپیگنڈا اتنی کثرت سے کیا جا رہا ہے کہ پہلے تو کبھی کبھی یہ سوال دیکھنے کو ملتا تھا، لیکن اب کئی لوگ یہ سوال کرتے ہیں۔ دیکھیں، بات دراصل یہ ہے کہ ہر عبادت کا ایک موقع اور ایک محل ہوتا ہے۔ مثلا کوئی شخص یہ سوچے کہ میں نماز تو نہیں پڑھوں گا آج، البتہ اس کے بجائے کسی غریب کی مدد کروں گا یا کسی بیمار کی مدد کروں گا، تو کیا اس سے نماز کا فریضہ ادا ہوگا؟ بالکل بھی نہیں۔ غریب کی مدد کرنے کا اجر ثواب اپنی جگہ ہے، لیکن جو دوسرے فرائض ہیں وہ اپنی جگہ پر فرض ہیں، جو دوسرے واجبات ہیں وہ اپنی جگہ پر واجب ہیں۔ اور قربانی کے خلاف جو یہ پروپیگنڈا کیا گیا ہے کہ وہ عقل کے خلاف ہے اور وہ معاشی بدحالی کا سبب ہے اور معاشی اعتبار سے اس کا کوئی جواز نہیں، یہ در حقیقت قربانی کے سارے فلسفے اور اس کی روح کی نفی ہے۔ بھائی، قربانی تو مشروعی اس لیے کی گئی کہ کوئی کام تمہاری عقل اور سمجھ میں آ رہا ہو یا نہ آ رہا ہو، جب اللہ کا حکم آئے تو پھر عمل واجب ہو جاتا ہے۔ اور اسی چیز کی مشق کرانا مقصود ہے کہ انسان کے لیے جب واضح ہو جائے کہ کوئی حکم خدا کی طرف سے ہے تو پھر وہ اپنی عقل کے گھوڑے نہ دوڑائے۔ گویا یہ ایک مشق ہے انسان کے لیے کہ اس کے اندر اتباع کا جذبہ پیدا ہو جائے، اور جب تک نہ انسان کے اندر اتباع کا جذبہ پیدا ہوگا اس وقت تک انسان نہیں بن سکتا۔ جتنی بدعنوانیاں، جتنے مظالم، جتنی تباہکاریاں آج انسانوں کے اندر پھیلی ہوئی ہیں، وہ در حقیقت اس بنیاد کو فراموش کرنے کی وجہ سے ہیں۔ لہٰذا قربانی ایک عبادت ہے، یہی وجہ ہے کہ اس کے لیے باقی ضروری باتوں کی طرح خاص وقت بھی رکھا گیا ہے کہ 3 دن کے اندر اگر قربانی کی تو ٹھیک، اور اگر اس کے بعد کوئی کرتا ہے تو پھر یہ عبادت نہیں ہے۔ بھائی کیوں عبادت نہیں ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ اس عمل میں کچھ نہیں رکھا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے حکم پر عمل کرنا ہے، اور اس چیز کا جذبہ انسان کے اندر پیدا کرنا ہے کہ میں اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنے والا بن جاؤں، چاہے وہ میری سمجھ میں آئے اور چاہے وہ میری سمجھ میں نہ آئے۔ دیکھیں، انسان کو بہت سارے احکام دیے گئے ہیں، ان میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو فوری طور پر انسان کو سمجھ میں آ جاتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن تک انسان کا ذہن فوری طور پر نہیں جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ چیز واضح ہو جاتی ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے تو اب اس شخص کو اپنی عقل دوڑانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے۔ لہٰذا اب یہ چیز ضروری ہو جاتی ہے کہ چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے، اب مجھے اس پر عمل کرنا ہے، چاہے میری سمجھ میں آئے اور چاہے میری سمجھ میں نہ آئے۔ یہی قربانی کا فلسفہ ہے اور یہی جذبہ پیدا کرنے کے لیے قربانی کی جاتی ہے۔ لہٰذا یہ کہنا کہ جناب اس کی جگہ جو ہے غریبوں میں صدقہ دو، اس کی جگہ بیماروں کی عیادت کرو، اس چیز سے یہ جذبہ پیدا نہیں ہو سکتا ہے۔ لہٰذا قربانی کو قربانی کی جگہ رکھا جائے گا، صدقات کو صدقوں کی جگہ رکھا جائے گا، زکوٰۃ کو زکوٰۃ کی جگہ پر رکھا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے ہر عبادت کو عبادت سمجھ کر جو ہے اللہ تعالیٰ کی بندگی سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔